बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वीडियो एंड तक देखना और वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना। कभी कभी इंसान बिल्कुल ठीक होता है, सब कुछ जिंदगी में चल रहा होता है, लोग हंस रहे होते हैं, घर आबाद होता है, रोटी कपड़ा सब कुछ होता है, लेकिन फिर भी दिल के किसी कोने में एक अजीब सी खाली जगह होती है। ऐसी खामोशी जो शोर से ज्यादा भारी होती है, ऐसी बेचैनी जो डांट का नाम नहीं लेती, बस महसूस होती रहती है। इंसान समझने की कोशिश करता है कि कमी किस चीज की है, मगर जवाब नहीं मिलता, क्योंकि असल कमी दुनिया की किसी चीज की होती ही नहीं। वह कमी सिर्फ अल्लाह की होती है। काबा को जब लोग देखते हैं तो अक्सर कहते हैं कि यह सिर्फ एक इमारत है, एक जगह है जहां लोग इबादत के लिए जाते हैं, मगर जो इंसान दिल से देख ले उसे समझ आ जाता है कि काबा सिर्फ पत्थर का घर नहीं, बल्कि एक याद दहानी है। यह याद दिलाता है कि दुनिया जितनी भी घूमती रहे, जितनी भी बदलती रहे, इंसान का दिल सिर्फ एक ही मरकज पर सुकून पाता है, और वो मरकज अल्लाह है। दिल का भी एक तवाफ होता है। फर्क सिर्फ इतना है कि लोग काबा के गिर्द घूमते हुए नजर आ जाते हैं, मगर दिल का तवाफ कोई नहीं देख पाता। दिल अपनी गलतियों के गिर्द घूमता रहता है, अपनी कमजोरियों के गिर्द, अपने गुनाहों के गिर्द, कभी शर्म के साथ, कभी जिद के साथ, कभी आंसुओं के साथ। और फिर एक लम्हा आता है जब दिल थक जाता है, जब वो कह उठता है कि बस अब और नहीं। तब इंसान सजदे में गिरता है, और वो सजदा काबा के सामने हो या कमरे के अंधेरे में, अल्लाह के लिए दोनों बराबर होते हैं। यह बात बहुत लोग समझ नहीं पाते कि अल्लाह इंसान से कमाल नहीं चाहता। अल्लाह को परफेक्ट लोग नहीं चाहिए। अल्लाह को वो दिल चाहिए होता है जो टूट कर भी उसी की तरफ लौट आए, जो गिर कर भी यही कहे कि या अल्लाह, तेरे सिवा मेरे पास कोई और दरवाज़ा नहीं। अगर गुनाह अल्लाह से दूर कर देते तो फिर तौबा का कॉन्सेप्ट ही बेकार होता। हकीकत यह है कि गुनाह इंसान को झुकना सिखा देते हैं, और झुकना ही असल इबादत है। काबा के सामने खड़े होकर लोग अक्सर खामोश हो जाते हैं। तुम अल्फाज साथ नहीं देते, आंखों से आंसू बहते हैं, मगर जुबान चुप रहती है। और ये खामोशी अल्लाह को सबसे ज्यादा पसंद होती है, क्योंकि उस खामोशी में दिखावा नहीं होता, सिर्फ सच होता है, सिर्फ दिल होता है, सिर्फ एक बंदा होता है जो अपने रब के सामने खड़ा होता है, बिना किसी बहाने, बिना किसी सफाई के। इंसान अक्सर कहता है कि काबा दौर है, मक्का दौर है, लेकिन सच ये है कि दूरी फसलों से नहीं होती, दूरी दिल से होती है। और दिल जब अल्लाह की तरफ झुक जाए तो फिर काबा पास आ जाता है, चाहे आंखों के सामने हो या सिर्फ तस्वर में। अल्लाह को तुम्हारी लोकेशन नहीं चाहिए होती, अल्लाह को तुम्हारी डायरेक्शन चाहिए होती है। और जिस दिन दिल का रुख अल्लाह की तरफ हो जाए, उस दिन इंसान सही रास्ते पर होता है। अगर आज तुम्हारा दिल बोझल है तो घबराना मत। ये इस बात का सबूत है कि अल्लाह ने अभी तुम्हें भुलाया नहीं। काबा सिर्फ पत्थर का घर नहीं, और दिल सिर्फ धड़कन का नाम नहीं, दोनों अल्लाह की तरफ। और जब इंसान ये समझ लेता है कि अल्लाह का रास्ता सिर्फ मक्का तक महदूद नहीं, बल्कि हर उस दिल तक पहुंचता है जो सच के साथ झुक जाए, तब उसकी सोच बदल जाती है। फिर वो अपनी जिंदगी के हर दर्द को सिर्फ अजाब नहीं समझता, बल्कि एक पैगाम समझता है। एक पैगाम जो कहता है कि तुम्हें तोड़ने के लिए नहीं, बल्कि तुम्हें अल्लाह के करीब लाने के लिए ये सब हुआ। क्योंकि अल्लाह जब किसी को चुनता है तो उसे पहले दुनिया से थोड़ा सा तन्हा कर देता है। दिल जब अल्लाह से जुड़ जाता है ना, तो फिर वो हर चीज को मुख्तलिफ नजर से देखने लगता है। फिर ना लोगों का रवैया इतना तकलीफ देता है, ना हालात इतने बोझल लगते हैं, क्योंकि दिल को पता होता है कि जो कुछ भी हो रहा है अल्लाह की इजाजत से हो रहा है। और जिस चीज पर अल्लाह का हाथ हो वो कभी बेकार नहीं होती, चाहे उस वक्त समझ आए या ना आए। इंसान अक्सर ये सोचकर मायूस हो जाता है कि उससे बहुत देर हो गई है, कि वो बहुत पीछे रह गया है, कि उसे बहुत गलतियां हो चुकी हैं। मगर ये अल्लाह की रहमत को छोटा समझने जैसा है। अल्लाह के लिए दायर का कोई कॉन्सेप्ट नहीं होता। जब भी बंदा सच दिल से पलट आए वही वक्त सही होता है। अल्लाह ने कभी यह नहीं देखा कि तुम कहां तक गिराए, अल्लाह ने हमेशा यह देखा कि तुम किस तरफ उठे। और फिर एक लम्हा आता है जब इंसान के पास अल्फाज नहीं रहते, न शिकायत, न सवाल, न गीला, सिर्फ एक खामोशी होती है जो अल्लाह तक पहुंच जाती है। उस खामोशी में इंसान अपने राब के सामने बिल्कुल नंगा होता है, बिना दिखवाए के, बिना बहानों के। और यही वो लम्हा होता है जहां से असल सुकून शुरू होता है, क्योंकि अल्लाह को सबसे ज्यादा वही दिल पसंद होता है जो अपनी हार तस्लीम कर लेता है। काबा और दिल का रिश्ता यही मुकम्मल होता है। एक जगह जहां दुनिया के कदम रुक जाते हैं, और एक दिल जहां नफ्स का शोर खत्म हो जाता है। जब इंसान अपने अंदर के काबा को पहचान लेता है तो फिर उसे बाहर के काबा तक पहुंचने के लिए सिर्फ एक चीज चाहिए होती है, सब्र। और सब्र वो इबादत है जो अल्लाह के सबसे करीब ले जाती है।
اور پھر انسان سمجھتا ہے کہ زندگی کے اصلی رنگ نہ خوشی میں ہیں، نہ سکون میں، نہ دنیا کے شور میں۔ اصل رنگ اس وقت سامنے آتے ہیں جب دل اپنی ہر کمزوری، ہر غلطی اور ہر غم کو اللہ کے سامنے رکھ دیتا ہے۔ جب انسان کا دل اپنی ہر چھوٹی بڑی ضرورت، ہر شکایت اور ہر ارمان کے ساتھ صرف اللہ سے جدا ہوتا ہے، تب ہر سانسے کی بدت بن جاتی ہے اور ہر دھڑکن اللہ کا شکر کہتے کہتے گزار جاتی ہے۔ یہ وہ لمحہ ہے جو انسان کی روح کو سمجھا دیتا ہے کہ اصلی سکون دنیا کے پیسوں، شہرت یا لوگوں کے تعریفوں میں نہیں، بلکہ صرف اللہ کی نظر میں تسلیم ہونے میں ہے۔ ہر انسان کی زندگی میں ایسے وقت آتے ہیں جب وہ سوچتا ہے کہ اب کچھ بھی صحیح نہیں ہوگا، کہ وہ بہت دور چلا گیا ہے، کہ گناہوں کی وزن نے اسے نیچے گرا دیا ہے، مگر اللہ کا راستہ کبھی بینڈ نہیں ہوتا۔ ہر گرا ہوا دل، ہر تھکا ہوا دل اور ہر ٹوٹے ہوئے جذبات اللہ کے سامنے بالکل نئی روشنی میں ابھرتے ہیں، اور پھر انسان سمجھتا ہے کہ زندگی کے اصلی رنگ نہ خوشی میں ہیں، نہ سکون میں، نہ دنیا کے شور میں۔ اصل رنگ اس وقت سامنے آتے ہیں جب دل اپنی ہر کمزوری، ہر غلطی اور ہر غم کو اللہ کے سامنے رکھ دیتا ہے۔ جب انسان کا دل اپنی ہر چھوٹی بڑی ضرورت، ہر شکایت اور ہر ارمان کے ساتھ صرف اللہ سے جدا ہوتا ہے، تب ہر سانسے کی بدت بن جاتی ہے اور ہر دھڑکن اللہ کا شکر کہتے کہتے گزار جاتی ہے۔ یہ وہ لمحہ ہے جو انسان کی روح کو سمجھا دیتا ہے کہ اصلی سکون دنیا کے پیسوں، شہرت یا لوگوں کے تعریفوں میں نہیں، بلکہ صرف اللہ کی نظر میں تسلیم ہونے میں ہے۔ ہر انسان کی زندگی میں ایسے وقت آتے ہیں جب وہ سوچتا ہے کہ اب کچھ بھی صحیح نہیں ہوگا، کہ وہ بہت دور چلا گیا ہے، کہ گناہوں کی وزن نے اسے نیچے گرا دیا ہے، مگر اللہ کا راستہ کبھی بینڈ نہیں ہوتا۔ ہر گرا ہوا دل، ہر تھکا ہوا دل اور ہر ٹوٹے ہوئے جذبات اللہ کے سامنے بالکل نئی روشنی میں ابھرتے ہیں، اور یہ سمجھ لینا ہی اصل عبادت ہے کہ جب انسان صرف اللہ کی طرف رخ کرتا ہے تو دنیا کا ہر بوجھ ہلکی سی ہوا جیسا لگتا ہے، اور جب انسان کعبہ کی یاد کرتا ہے یا اس کی تصویر اپنے دل میں بساتا ہے تو اس کے لیے صرف ایک منزل کا تصور نہیں ہوتا، اس کے لیے یہ ایک نشانی ہوتی ہے کہ اللہ ہر وقت اس کے دل کے ساتھ ہے، چاہے وہ دنیا کے کتنے بھی مصروف لمحوں میں گم ہو۔ کعبہ اور دل کا رشتہ یہی سکھاتا ہے کہ تمہاری زندگی کا اصل مرکز صرف اللہ ہے، اور جب تم اپنی ہر غلطی اور ہر گناہ کے ساتھ اسی مرکز کی طرف پلٹ آتے ہو تو تمہارا ہر ڈاڑھ ایک دعا بن جاتا ہے اور ہر آنسو اللہ کے سامنے قبول ہو جاتا ہے۔ ہر ایک انسان کی کہانی میں کچھ لمحے ایسے آتے ہیں جب وہ خود سے لڑتا ہے، اپنی کمزوری سے جھجھتا ہے اور لگتا ہے کہ سب کچھ ختم ہو گیا، مگر یہی وہ وقت ہوتا ہے جب اللہ اپنی رحمات کا پیغام بھیجتا ہے۔ یہ پیغام کہتا ہے کہ تم اکیلا نہیں ہو، تمہاری ہر چنتا اور ہر فکر میرے سامنے ہے، اور جس دن انسان یہ سمجھ لیتا ہے اس دن سے اس کا دل کعبہ کے گرد گھومنے کے برابر سکون پا لیتا ہے، چاہے وہ مکہ میں ہو یا اپنے کمرے کے اندھیرے میں۔ اور پھر انسان سمجھتا ہے کہ ہر داڑھ کا مقصد صرف اسے توڑنا نہیں ہوتا، بلکہ اس سے اللہ کے قریب لانا ہوتا ہے۔ انسان پھر سمجھتا ہے کہ کعبہ صرف ایک عمارت نہیں اور دل صرف دھڑکن کا حصہ نہیں، دونوں اللہ کے راستے کے نشانیاں ہیں، اور جو انسان اپنے دل کے اندر کعبہ کا پیغام سمجھ جاتا ہے وہ اپنی ہر غلطی، ہر خطا اور ہر شکایت کو اللہ کے سامنے رکھ کر سکون پا لیتا ہے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آیا تو ضرور لائک کریں، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ آپ اور ایسی روحانی اور دل ٹچنگ ویڈیوز دیکھ سکیں۔ ہماری دعا ہے کہ اللہ آپ کے دل کو ہمیشہ روشن رکھے، آپ کو سکون اور ایمان کا ساتھ دے اور ہر مشکل میں آپ کا ساتھ ہو۔ شکریہ اور اللہ حافظ۔ جو لوگ اللہ سے پیار کرتی ہیں تو ویڈیو کو لائک، شیئر اور سبسکرائب کریں۔ اللہ حافظ، اللہ حافظ۔